अस्सलाम वालेकुम जी। हर इंसान की ना अपनी एक तरबियत होती है। जो सिविलियंस होते हैं ना उनकी तरबियत भी अपनी एक अंदाज की होती है, यानी कि वो चूं चूं का मुरब्बी होते हैं। कहीं पे भी आप देख लें पूरी दुनिया के अंदर, यानी कि बिजनेस के कॉमन जो असूल होते हैं वो एक जैसे होते हैं, लेकिन बिजनेस करने वाले जब बैठे हुए होते हैं ना उनका हर एक का अपना अंदाज होता है। गोरा बड़ा आप कह लें कि टोस्ट मास्टर्स किए हुए होंगे उन्होंने, टेबल मैनर्स उनके पास होंगे, उठने बैठने का तरीका उनको आता होगा, और ख़ानदानी तौर पे जो है ना तरबियत याफ्ता होंगे, लेकिन जब भी बात करेंगे ना वो जुदा जुदा और तरीके की करेंगे। जबकि उसी तरीके से स्काउट्स को देख लें, वही यूरोपियंस, जो उनकी तरबियत होगी वो यानी कि क्लास 7 से शुरू होंगे, 13 प्लस का जो इंसान बच्चा एक वो तरबियत हासिल करता है, उनकी बिल्कुल मामलात जो ना एक जैसे होंगे, टेबल मैनर्स के सब तरीके। थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंस होगा ना, उसमें पकड़े जाते हैं, पहचानते हैं एक दूसरे को, वो उनकी तरबियत होती है। पाकिस्तान के अंदर भी बड़ा ऑर्गेनाइज जो ना एक निज़ाम है, उसकी तरबियत के ऊपर हमें फ़ख्र भी है। इमरान खान साहब को जब सपोर्ट की जा रही थी ना तो बड़ी ज़बरदस्त, मैं आपको बताने लगा हूँ कि हमारे जो रिपोर्टर्स हैं ना, जो बड़ी अच्छी रिपोर्टिंग करते हैं, वो भी ग्रुप्स बनाते हैं, उसमें डिस्कशन करते हैं, तो वहाँ पर पता लगता था कि वो जलसों को कवर करते थे और उसके अंदर वो कहते थे कि देखो इंस्ट्रक्शंस होती हैं कि आपने ना फैल जाना है। जलसे के अंदर मुख्तलिफ रंगों के कपड़े पहनाए जाते थे, मुख्तलिफ यानी कि उनके मामलात होते थे, वो जलसा सुनने के लिए आते थे, तो उनको इंस्ट्रक्शन हो जाती थी फैल जाना है, इतने इलाके में फैल जाना है। तो वो 500 यानी कि आप कह लें फुट के एरिया के अंदर फैलते थे जलसे को बड़ा दिखाने के लिए। तो वो यह होता था कि 8 बाई 8 फुट के फासले से खड़े होते थे, यानी कि एक नॉर्मल आदमी का कद 5.5 से 6 फुट है, तो वो 8 फुट के फासले से खड़े होते थे। तो क्या वो बताते थे कि हम जाते थे तो हम देखते थे कि एक बंदा खड़ा हुआ है 8 फुट के फासले पे, ठीक है, और फिर उसके जो है ना एग्जैक्टली दूसरी साइड पे एक 8 फुट के फासले पे खड़ा हुआ है, फिर इधर एक 8 फुट के फासले पे खड़ा हुआ है, लेकिन उसके पीछे वाला भी जो है ना वो भी 8 फुट के फासले पे एक लकीर नजर आती थी बंदों की। अच्छा, बीच में जो थे ना दूसरे घूम रहे होते थे, जो सिविलियंस होते थे वो घूम रहे होते थे। फिर वो कहते थे कि हम यूं घूम के देखते थे तो वो पूरी कतारों की कतारें ना नजर आती थी। वो जो नॉर्मल लोग थे वो भी जोश और जज्बात के साथ कभी कभार फील करते थे कि ये क्या हुआ है, लेकिन वो इत्तेफाक लगता था। हम लोग नजर कुछ और रखते थे। जब एक थोड़ा सा दूर का व्यू होता था ना तो एक बहुत ही बड़ी तादाद नजर आती थी, यानी कि 8 बाई 8 के फासले से खड़ा हुआ बंदा है ना, और बीच में बहुत सारे सिविलियंस घूम भी रहे हैं, कहीं पे कम कहीं पे ज्यादा। वो एक ही तरफ मुंह करके खड़े हुए होते थे और स्टैंड स्टिल जो ना वो कर रहे होते थे, और वक्त पे आगे जब स्टार्टिंग वाला क्लैपिंग करता था वो सारे करते थे, जब वो रुक जाता था सारे रुक जाते थे। तो समझ में उनको कुछ आ नहीं रही होती थी, और जैसे ही वो होता था कि जलसा खत्म हुआ तो वो एकदम यूं मुड़ते थे और चल पड़ते थे। तो कहता है हमारे लिए ना बड़ा शॉकिंग होता, लेकिन खबर नहीं दे सकते थे, लिख लिखा देते थे, इंफॉर्मेशन दे देते थे, लेकिन पता लगता था कि जलसा है और पता लगता था कि सारा मामला है। अभी जो कुछ भी हुआ है इलेक्शन के अंदर, आप ये देख रहे हैं कि क्या सिग्नल आया, हल्कों के हल्के, यानी कि वक्त पे जो ना एक जगह पे एक पोलिंग बूथ है, वहाँ पे अगर 8,000 जो ना वोट कास्ट होना है, तो डेफिनेटली जो है ना वो 10-12 हज़ार वोटों की लिस्ट होती है। होता इस तरह से है इस तरतीब को, क्योंकि हम लोगों ने किया हुआ कवर, कि एक जगह पे एक वार्ड का ना 550 वोट है, तो वहाँ पे ना 600, यानी कि 100 की जो कापियाँ 600 मिलेंगी। ऐसा नहीं है कि 550, यानी कि 548 वोट है, 540 वोट है, तो उसको 600 मिलेंगी, यानी कि 6 कापियां मिलेंगी। यही तरतीब होती है, इसीलिए वोट जो है ना उसकी पर्ची ज्यादा होती है। ऐसा नहीं है कि अगर 510 वोट है तो वो ये कहें कि चलो 500 रख लो, 10 ने कहाँ पे आना, नहीं, उनको 600 ही देना होगा, क्योंकि पूरी कापी में से फाड़ के भी नहीं दे सकते। तो वो होता है। यहाँ तो बेशुमार हल्के ऐसे हैं, वहां पे कहा गया कि भाई अपना 8,000 वोट है और उसके बाद पर्चियां खत्म हो गई 4,000 पे,
ٹھیک ہے 50% ووٹ کم پڑا، لیکن کسی کسی جگہوں پہ پرچیاں کم ہوئی. کیوں ہوئی؟ کیا نظام ایسا مرتوب تھا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آلریڈی ہی کوئی سسٹم موجود تھا کہ 50% نہیں تو 60% جو ہے نا ووٹ کاسٹ ہو جائے گا میکسیمم. تو 60% تو پرچی تیار ہوتی ہے، لیکن کسی جگہ پہ زیادہ ہوا تو پرچی کم ہو گئی. آپ بات کو سمجھیے. پھر جو ٹھپے لگے ہوئے ہیں ٹھپا ٹھپ ٹھپا ٹھپ، وہ ایسے ہی لگے ہوئے جیسے وہ بندے کھڑے ہوئے ہوتے تھے. ٹھیک ہے. اور یہ ہوتا ہے کہ کوئی 2-4 جگہ پہ واردات ڈل گئی، نا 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 نا. پی ایم ایل این کے تمام جو ہارڈ کور تھے نا، میاں محمد نواز شریف کے جو مین کرتے تھے، سب فارغ. بولا کوئی نہیں. اس لیے نہیں بولا کہ ان کو بولنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ وقت بولے گا، اب بولیں گے. میں نے تو ٹویٹ کر دی تھی 10 تاریخ کو. ٹھیک ہے. اور یہ نہیں تھا کہ میرے پاس کوئی ایویڈنس آ گیا تھا، لیکن شکل پتہ لگ گئی تھی، ڈسکس شروع ہو گئی تھی اسی ٹائم میں. 9 یا 10 کو میں نے ٹویٹ کر دی تھی کہ یہ دوسرا الیکشن آ رہا ہے. جیسے میاں نواز شریف نے اسپیچ کی ہے، اس کو وننگ اسپیچ تو نہیں کہیں گے، انہوں نے بتایا تھا کہ ہماری وہ پارٹی ہے اور وہ جا رہے ہیں، وہ ری الیکشن کی طرف جا رہے ہیں. الیکشن کے اندر اتنے بڑے بڑے فالز ہیں کہ اب یہ دوسرا ہی الیکشن ہوگا. لیکن ڈیفینیٹلی میاں نواز شریف منہ سے تو نہیں کہہ سکتے، ڈیمانڈ تو نہیں کر سکتے پی ایم ایل این کو. اور دوسری جو میں اب بات کرنے لگا ہوں اور اس پہ ہم بات ختم کریں گے، وزیر اعظم بنانا مسئلہ نہیں ہے کہ بلاول بنے گا، زرداری صاحب صدر آ جائیں گے. چون چون کا مربع بنا دیا تو معیشت کا بیڑا گرک ہے. زرداری صاحب کے اپنے ذاتی مفادات ہیں، پارٹی کے لیے مفادات ہیں، اور وہ کمپرومائز کر کے ہر ایک کو خوش کر کے چلتے ہیں. کیا ان کے پاس کوئی اکانومی کا ایجنڈا ہے؟ کوئی ایجنڈا نہیں ہے. کیا ان کو اس بات کا خیال آتا ہے کہ اکانومی تباہ ہو جائے گی، پاکستان کی عوام برباد ہو جائے گی؟ ہم نے سندھ کی کیا حالت کی ہوئی ہے. وہ تو غربت افلاس میں لوگوں کو ڈال کے اور عیاشی کر رہے ہیں. وہ وہی ساری سیاست چاہتے ہیں. لیکن پاکستان نہیں چل سکتا ایسے. پاکستان صرف کراچی سندھ میں سے اور باقی پنجاب کے اوپر اور کے پی کے کچھ ایریے کے اوپر اور بلوچستان کے اوپر نہیں چل سکتا. بلوچستان بہت کچھ دیتا ہے، اب یہ بات ذہن میں رکھیے گا. بلوچستان بہت رچ ایریا، اس کی جو اس کے ساتھ جو زیادتی ہو رہی ہے نا، اس کے اوپر ہم بعد میں کر لیں گے. کے پی آپ کہہ لیں کہ 40% رچ ہے اور 60% ایسے ہی ہے. قیادت ہی نہیں ملی وہاں پہ آج تک، نہ آنے دیتے ہیں. ہاں پی ایم ایل این جائے 5 سال بھی ٹکا کے لگا دینا شہباز شریف جیسا بندہ، تو پیروں پہ کھڑا کر کے رکھ دے. لوگ کبھی مزدوریاں کرنے کے لیے کراچی اور پنجاب میں نہ آئے، نہ اتنے وسائل ہیں وہاں پہ، لیکن برباد ہے. ہاں 5-10% آتے ہیں، وہ ادھر سے ادھر بھی جاتے ہیں، پنجابی وہاں پہ جاتے ہیں، نو پرابلم، ساری جگہ پہ جاتے ہیں. تو یہ آپ ذہن میں رکھیں. ٹھپا ٹھپ ٹھپا ٹھپ کیوں ووٹ غائب ہوئے؟ کتنا بڑی، اور یہ چیزیں چھپ نہیں سکتی. میاں نواز شریف کیوں اٹھ گئے تھے؟ وہ دیکھ رہے تھے کہ کیا ہو رہا ہے. کیا آپ کا مطلب ہے کہ یہ لوگ بول نہیں سکتے تھے؟ بول سکتے تھے، بولیں گے، لیکن طریقے سے اور اپنے وقت پر بولیں گے. پہلے اپنے پیر مضبوط کر رہے ہیں. شہباز شریف صاحب خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے وزیر اعظم آ گئے تو وہی کریں گے جو 16 ماہ میں کیا، وہی کریں گے. پاکستان کو بچانے کے لیے اس وقت میں نواز شریف کی قیادت میں ایک بہت ہارڈ ورک کی ضرورت ہے کہ ایک دفعہ ڈائریکشن دے دیں میاں نواز شریف. اور مریم نواز جیسا جو دلیر شخص ہے نا، وہ اس قیادت کو سنبھال لے یا کوئی اور سنبھال لے. شہباز شریف صاحب میں تو وہ بیج ہی نہیں ہے نا، وہ سیل ہی نہیں ہے، وہ جرثومہ ہی نہیں ہے. وہ ایکسیلنٹ پرسن ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے، ان کو وہاں پہ ہونا چاہیے. اگر یہ رڈگڈ ہوئی تو جو نتائج ہوں گے اس کے ذمہ دار خود ہوں گے. جمہوریت کمزور ہوگی، پاکستان کمزور ہوگا، سیاسی نظام کمزور ہوگا، دنیا سے لان تان پڑے گی. اللہ جو عزت دیتا ہے وہ لے بھی لیتا ہے، بہت ہی بری ہوگی. تو دیکھتے ہیں، ٹک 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 پھڑے گے سارے.